اور ظاہر आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से आज केस की समाअत हुई, क्योंकि कल सुबह तक के लिए मुलतवी हो गई है। लेकिन बहुत सारे नाज़रीन सवालात हैं जो कि चीफ जस्टिस साहब ने उठाए हैं और अब उन सवालात के जवाबात देने हैं। मौका दिया गया अटॉर्नी जनरल को कि अब वो मज़ीद जवाबात लेकर आएँ। और अब ये देखना है कि ज़ाहिर अभी अब से कुछ देर पहले खबर भी हमने आपको दी थी कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने तमाम पार्टी रहनुमाओं का इजलास तलब कर लिया है और अभी बाबर अवान को भी खुसूसी तौर पर तलब किया गया है। ज़ाहिर कानूनी टीम से मुशावरत भी होगी और जो कानूनी सिकम थे इसमें वो उनका भी जायजा लिया जाएगा। बिल्कुल, लेकिन जिम्मेदारी बहरहाल कानूनी टीम की है कि कानूनी टीम क्या कर रही थी जब ये तमाम तर मामलात हुए। लेकिन उससे भी बड़ा अहम मामला ये है कि कल जब सवालात उठाए गए उसके बाद भी जब मीटिंग बैठी गई और तब उसके बाद जब दोबारा आज अदालत में गए हैं तो फिर बहुत से सवालात हैं जिसके जवाब शायद वो नहीं दिए जा सके हैं। अब कल का दिन अब जो है वो भी अब देखा जाएगा। आरिफ चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया, सीनियर कानूनदान हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से। बहुत शुक्रिया आरिफ चौधरी साहब आपके वक्त का। आफ्ताब बाजवा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शौकत बसरा साहब इस वक्त कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। आफ्ताब बाजवा साहब, एक तो आप बात कर रहे थे कि किसी सेक्शन ऑफिसर ने टाइप कर दिया, वज़ीर-ए-आज़म साहब से दस्तखत हो गए, लेकिन सर जिम्मेदारी बहरहाल हुकूमत की है जो इसका जिक्र आज वहाँ भी बात हुई कि कानून साजों का काम है कानून बनाना। आर्मी चीफ ने आके तो कानून नहीं बनाना है यकीनी तौर पर। तो क्या वजह है कि ये चीज़ें जो आपने सवाल उठाया कि इन कैमरा सेशन वो नहीं किया गया, कल अगर मौका मिल गया कि भेजा गया, कल की तैयारी के बाद भी चीज़ें आज बहुत से मजीद सवालात की जानिब आ गए और ये डिबेट बहुत फैल गई। वो आर्मी रूल्स एंड एक्ट की जानिब भी चली गई, वो तमाम आर्टिकल 243 के हवाले से भी उस पर बात हो गई। तो आपको लग रहा है कि सिमटता हुआ कल तक वो नज़र आएगा चीज़ें, क्योंकि अब डेट भी नहीं रहेगी आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में? नहीं, जहाँ तक तो आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत है उसमें नए नोटिफिकेशन जो हुआ है उसमें तो वो दोबारा फिर आ गई है। रह गया मामला के जो है हुआ है, लेकिन इस पे अब क्योंकि एक मामला चल पड़ा है कि इसकी जो है तशरीह होना ज़रूरी है और मैं समझता हूँ कि इसमें अगर इसका आज सुप्रीम कोर्ट जो आर्मी चीफ की तैनाती के बारे में अगर कोई तशरीह करती है या उस पर किसी नतीजे पे पहुँचती है तो वो जिस तरह आपको ख़ुद तो कानून साजी सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकती, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ये ज़रूर करेगी जिस तरह जुडिशल हमारा जो कमेटी है वो मामला जब आया तो पार्लियामेंट्री कमेटी जजेस की तैनाती के बारे में तो सुप्रीम कोर्ट ने वो मामला वापस भेज दिया उसमें पार्लियामेंट में। हो सकता है इसमें भी अगर कोई ऐसी बातें सामने आती हैं, कुछ सुकुम सामने आते हैं और अदालत ये समझती है कि नहीं इस पे कोई कानून साजी होनी चाहिए तो ये मामला फिर पार्लियामेंट में ही रेफर होगा, जाएगा पार्लियामेंट के अंदर ही। जहाँ तक तो है तैनाती का मामला वो तो ऑलरेडी सुकुम जो हैं वो कुछ दूर कर दिए, लेकिन अभी क्योंकि जो इम्पोर्टेंट मैं पहले भी गुजारिश की थी कि इम्पोर्टेंट जो इश्यूज़ हैं उन पे डिस्कशन होनी है। जैसे अभी आपकी खबरों में बताया जा रहा था कि डॉक्टर बाबर अवान जो हैं वो उनको भी बुला लिया गया। हो सकता है कल फरोग नसीम साहब के साथ डॉक्टर बाबर अवान भी हों, क्योंकि बाबर अवान भी एक कॉम्पिटेंट लॉयर हैं। लेकिन फरोग नसीम साहब पर एक इल्ज़ाम जो है वो ये है कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने उनकी मेंबरशिप जो है मुअत्तल की हुई है, वो पेश नहीं हो सकते, लेकिन अटॉर्नी जनरल साहब ने उनकी मेंबरशिप को बहाल किया हुआ है। अभी ये एक मामला भी कल जब उनके आर्गूमेंट शुरू होंगे, जिस तरह आज पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे वहाँ पहुँच गए और उन्होंने इतराज़ किया कि फरोग नसीम पेश नहीं हो सकता, ये मामला भी कल एक डिस्कस होगा। ज़ाहिर कल ये मामला भी डिस्कस होगा। ये बहुत बड़ा एक अहम केस है। जी सर, कंप्लीट कीजिए। जी बिल्कुल, ये मामला भी डिस्कस होगा। हाँ, जिस तरह अब देखें, इसीलिए बाबर अवान साहब को उन्होंने स्टैंड बाई में बुलाया है कि वो भी तैयार रहें ताकि इसमें अगर उनकी ज़रूरत पड़े तो वो भी, अगर फरोग नसीम साहब को पेश बार काउंसिल नहीं होने देती या जजेस इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि नहीं अटॉर्नी जनरल साहब ने जो इजाज़तनामा जो सस्पेंड कर दिया है पाकिस्तान बार काउंसिल का फैसला, तो हो सकता है अदालत उनको फरोग नसीम साहब को ही इजाज़त दे। अब ये मामला भी कल देखने जाए, लेकिन जो इम्पोर्टेंट इश्यूज हैं वो अभी डिस्कस नहीं हो रहे। अभी डिस्कस जो आज हुआ है वो है आईन पाकिस्तान और जो मिलिट्री लॉज हैं उनके मुताबिक किसी भी आर्मी चीफ की तैनाती के बारे में डिस्कस होता रहा है। लेकिन जो मैंने पहले एक बात की थी कि किन हालात में एक आर्मी चीफ जो है वो अपनी सर्विसेज को कंटिन्यू करता है। हिस्ट्री के अंदर बहुत सारे ऐसी मसाले मौजूद हैं जिनमें जब कोई कौम हालत जंग में होती है तो उसका जर्नल फतूहात पे जारी हो। सर बिल्कुल, हम इस डिस्कशन की जाने पे एक बार फिर आएंगे। कोई बात करने दीजिएगा आरिफ साहब को जाने से पहले जी, जो मैं कल से भी और आज भी एक जो चीज़ क्रिएट की जा रही है और कुछ माइंडसेट जो लगा हुआ है, ये बात आप ज़हन-नशीं कर लें कि ये दो इदारों का टकराव नहीं है। खुदारा इस बात को जो कुछ लोग एजिटेट करने की कोशिश कर रहे हैं, देखें अदालत आलिया आईनी इदारा है, बिल्कुल
پاک فوج ملک کی سلامتی کا ضامن ادارہ ہے، بالکل صحیح، اور دونوں ادارے سپریم ہیں، بالکل صحیح، دونوں اداروں نے اپنے اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرنا ہے اور کر رہے ہیں۔ پھر آپ کو میں دیکھیں کل تک اب اس بات چونکہ ملتوی ہوئی ہے، انشاءاللہ آج چیزیں ریزالو ہوں گی اور کل مجھے خدا پہ یقین ہے کہ چیزیں سیٹل ڈاؤن، کلیئرٹی آ جائے گی نا، کلیئرٹی آ جائے گی۔ جو چیز، جو کوئریز، جو سوالات، جو آبزرویشنز کورٹ نے دی ہیں ان کو ہم آج ڈسکس کریں گے، ہماری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے۔ بالکل سر، یہ دونوں ادارے آئینی ادارے ہیں، دونوں کا اپنا اپنا رول ہے۔ تیسرا ادارہ کابینہ ہے جس کا کام تھا کہ اس چیزوں کو بہتر طور پر حل کرنا، وہ تیسرا ادارہ جو ہے وہ کابینہ آج پھر دوبارہ سے بیٹھ رہی ہے، پارٹی کے رہنما میں بیٹھ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کل پھر تمام تر چیزیں، کیونکہ چیف جسٹس چاہ رہے ہیں ان چیزوں کو بہتر طور پر آئینی طور پر، اور مدثر آنی بھی چاہیے۔ یہی بہتر ہے کہ اگر کوئی حکم قانون کے آئین کے اندر بھی ہمیشہ سے قوموں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اگر کہیں پہ پاکستان کے آئین کے اندر ہے بہت ساری چیزیں ہیں اس کے بارے میں کلیئرٹی آئی۔ پچھلے دنوں میں آپ نے جب دیکھا کہ جب نااہلی کا معاملہ تھا تو اس کی مدت کے حوالے سے بھی سپریم کورٹ میں جب چیزیں لائی گئی تو وہاں بھی پھر اس بات کا فیصلہ آیا۔ دونوں بہت ریناؤنڈ وکیل بیٹھے ہیں، بالکل مجھے ہمیں بھی وہ گائیڈ کریں گے۔ میں تو اجازت دو سوال کر لوں میں ذرا عارف صاحب سے، صرف ایک بات، دونوں کہ آج تک کبھی ایسی چیزیں چونکہ ٹیک اپ نہیں ہوئی تھی، جب نئی چیزیں آتی ہیں تو پھر یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، تو اس لیے اس میں کوئی ہونی نہیں۔ چلیں ماضی میں تو ایسا نہیں ہوا نا، لیکن اب ایسا ہوا ہے تو کیوں ہوا ہے؟ بار بار ہم سوال اٹھا رہے ہیں۔ عارف صاحب، معاملات پیچیدہ تھے یا ان کو پیچیدہ بنایا گیا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ معاملات نہ پیچیدہ تھے نہ پیچیدہ انہیں بنایا گیا۔ صورتحال بڑی واضح ہے کہ آرٹیکل 199B رومن 2 یہ وہ آرٹیکل ہے جو اس چیز کو ڈیل کرتا ہے کہ کوئی شخص بھی اگر غیر قانونی طور پر کسی آفس کو آکوپائی کرتا ہے تو اسے یوزرپر کہا جاتا ہے اس آفس کا، اور اس کے خلاف جو یہ آرٹیکل ہے اختیار دیتا ہے کسی بھی شخص کو کہ وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائے اور کہے کہ جناب انڈر واٹ اتھارٹی آف لا ہی از ہولڈنگ دس پبلک آفس۔ تو یہ وہ رٹ تھی جو کانسٹیٹیوشنلی یعنی ایک شخص نے تیار کر کے دائر کی، اور آرٹیکل 184(3) میں، اور چونکہ آرٹیکل 199 دونوں سینونیمس ہیں اور کو ایکسٹینسو ہیں، اس لیے سپریم کورٹ کے پاس براہ راست یہ رٹ دائر کی گئی، اور اس میں یعنی جب عدالت کے سامنے یہ سارے معاملات آئے تو عدالت نے دیکھا کہ چیزیں تو ایسی ہیں کہ جو قانون کے مطابق نہیں ہو رہی، اور اس میں پھر عدالت نے 8 سوالات مرتب کیے۔ ان میں ایک جو تقرری کا طریقہ کار تھا فنی طور پر، اس کے اوپر بھی نظر ڈالی گئی، اس کے اوپر بھی سوال اٹھائے گئے، اور باقی بہت سارے سوالات جو تھے وہ آئین سے متعلق بھی تھے، توسیع کا قانونی تصور جو ہے اس کے بارے میں بھی تھے، اور عدالت کے سامنے بہت سارے ایسے قانونی نظائر بھی ہیں جس میں توسیع جو یا اسے ری امپلائمنٹ آلریڈی موجود ہے۔ تو اس بارے میں وہ سارے سوالات مرتب کر کے کورٹ نے نوٹس لیا، اور وہ جو صاحب تھے جو پیٹیشن دائر کرنے والے تھے ان کی حیثیت بنیادی طور پر ایک وسل بلوور کی تھی، اور یہ وسل بلوور کا لفظ جو ہے یہ کئی ججمنٹس میں آیا ہے۔ انڈین سپریم کورٹ کی ایک ججمنٹ جو ہے AIR 2014 میں رپورٹڈ ہے، اس میں بھی جب ہائی کورٹ نے سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ میں انلیگل اپوائنٹمنٹس کو دیکھا تو اس میں انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا، اور اس طرح ہمارے ہاں بھی کئی ججمنٹس جو ہیں اس میں اس کا ذکر آیا ہے۔ یہ جو لفظ وسل بلوور ہے، ہمارے منصور صاحب یعنی جو اس وقت سپریم کورٹ کے جج ہیں جو اس بینچ میں بیٹھے ہیں، انہوں نے انہوں نے بھی ایک ججمنٹ میں ہائی کورٹ میں اس کا وسل بلوور کا ذکر کیا کہ یہ لفظ جو ہے یعنی شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ آ کے دروازہ کھٹکھٹا دے اور یہ بتا دے کہ یہ شخص جو ہے یہ غیر قانونی طور پر اس آفس کو۔ لیکن عارف صاحب یہ جو درخواست گزار ہیں حنیف راہی صاحب، یہ تو مشہور ہیں، تو آدھی درخواست گزار ہیں، یہ تو کئی درخواستیں لگاتے رہے، اور انہوں نے اس سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے درخواست لگائی، نواز شریف کی نااہلی کے حوالے سے درخواست لگائی، ماضی میں کئی درخواستیں لگاتے رہے۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ماحول میں تھوڑی ہلچل مچانا چاہتے ہیں؟ کرنے سے نہیں، کسی کی طرف سے بہت زیادہ درخواستیں دائر کرنے سے اس کی شخصیت متنازع نہیں ہو جاتی۔ اصل معاملہ جو ہے درخواست گزار کا نہیں ہوتا، اصل معاملہ تو جس نے عدالت نے فیصلہ کرنا ہے اس کے اوپر ذمہ داری آتی ہے۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ فریولس لیٹیگیشن ہے تو وہ خارج کر سکتے ہیں، ورنہ کسی کو اس حق سے روکا نہیں جا سکتا۔ بہت سارے لوگ ہیں جو پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن کرتے ہیں،
کئی نام آئے اور پھر چلے گئے، نئے سے نئے آتے رہتے ہیں، لیکن معاملہ چونکہ اس طرح کا سنگین تھا کہ جسے کورٹ نے جب نوٹس لیا تو انہوں نے یہ محسوس کیا کہ یہ ہمیں پوائنٹ آؤٹ کر دیا گیا ہے، پاکستان میں سب سے بڑی تقرری یہ ہے اور اس کا جائزہ لینا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو اس لحاظ سے سپریم کورٹ نے سماعت کی، اور آج ساری سماعت جو تھی اس میں بھی پہلے ہاف تک بیٹھا رہا۔ تو جو سوال بنیادی تھے، کل یہ جو ہماری گورنمنٹ تھی، انہوں نے صرف یہ کیا کہ جسے وہ لفظ کہتے ہیں نا جی شین کاف درست کی، انہوں نے صرف اسے ٹیکنیکل بنیادوں پر، فنی بنیادوں پر ڈیل کیا کہ جناب چونکہ یہ ایسا ہے کہ جی ہم نے سمری جو ہے وہ پراپرلی پہلے اپروول نہیں ہوئی، ان کی کیبنٹ سے منظوری نہیں دی گئی، یکسوئی نہیں تھی، ان کا یونینیمٹی نہیں تھی، یا 11 لوگوں نے سائن کیے باقی نے نہیں کیے، اور اس کے بعد پہلے پرائم منسٹر پھر سپریم یعنی کے پاس جانی چاہیے تھی، پریزیڈنٹ کے پاس پہلے نہیں جانی، یہ ساری چیزیں جو تھی انہوں نے فنی نقائص دور کرنے کی کوشش کی، لیکن اس تیزی میں باقی چیزوں کی طرف توجہ نہیں دی گئی کہ اور بڑے مطمئن ہو گئے کہ جی بس اب کام ہو گیا۔ تو میں نے کل بھی یہی عرض کیا تھا کہ یہ کام ایسے نہیں ہے، اس میں باقی 7 سوال جو ہے وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور وہ توسیع کو ڈیل سے متعلق ہے کہ کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہی ایک شخص جو ہے وہی ضروری ہے، اور کیا یہ کام ادارے کا نہیں ہے، اور ادارہ جو ہے اس ایک فرد کے جانے یا اس کی ریٹائرمنٹ سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن آج جب ہم گئے عدالت میں تو بنیادی سوال یہی تھا کہ اسے ریٹائرمنٹ سمجھا جا رہا ہے کہ یہ جس دن وہ ریٹائر ہو جائیں گے، کیا اس ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں توسیع دینا اٹ ڈزنٹ اٹ اماؤنٹ ٹو ری امپلائنگ، اور کیا اس وقت وہ جو چیف آف آرمی سٹاف ہوں گے وہ اس وقت آرمی میں ہوں گے؟ اگر وہ آرمی میں نہیں ہوں گے ریٹائرمنٹ کے بعد تو پھر ہاؤ کین ہی بی چیف آف آرمی سٹاف؟ یہ کافی سارے سوالات جو ہے یہ دیکھے گئے۔ لیکن یہ جو دوسری بات جس کی طرف باجوہ صاحب نے نشاندہی کی ہے، وہاں بڑی کمال طریقے سے یعنی وہ آئے آج دوسرے یعنی 3 ہاف ہوئے، بلکہ دوسرے ہاف میں وہ تشریف لے آئے تھے ہمارے سابق وفاقی وزیر قانون، لیکن یہ ہے کہ جب انہوں نے کل ریزائن کیا تو انہیں ساری چیزوں کو سوچنا چاہیے تھا کہ اگر پاکستان بار کونسل نے ان کا لائسنس سسپینڈ کیا ہے تو اٹارنی جنرل جو ہے وہ پاکستان بار کونسل سے ابو نہیں ہے، جو اختیار ہے یہ لائسنس سسپینڈ کرنے کا یہ پاکستان بار کونسل کو ہے، اسے یعنی اٹارنی جنرل جو ہے وہ باہر سسپینڈ نہیں کر سکتا اس آرڈر کو اپنے طور پر۔ تو اس کی ساری جو منہاجیات تھی، میتھڈولوجی تھی، اسے غور کرنا چاہیے تھا، اور اس کے بعد فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ کس نے پیش ہونا ہے کس نے نہیں ہونا۔ آج ویسے ان کے پیش ہونے پہ اعتراض تو لگا، لیکن عدالت نے اس بارے میں کچھ نہیں کہا کہ جی یہ پیش ہو یا نہ ہو، بلکہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ابھی تو ان کی باری نہیں آئی، ابھی انہیں بلایا نہیں گیا آرگو کرنے کے لیے، اور آپ نے پہلے آخر میں چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا فاروق نسیم صاحب سے کہ آپ بھی اپنا معاملہ کلیئر کروا کر آئیں کل، تو یہ بھی اب دیکھ رہے ہیں کہ کل کا کیا معاملہ ہے۔ اس پہ میں تھوڑی سی آگے چل کے ڈسکشن ضرور کریں گے کہ اب وہ انضباطی کمیٹی کے پاس ان کا معاملہ ہے تو اس کی کیا ایک لیگل صورتحال ہے، لیکن میں باجوہ صاحب آپ سے ایک بحثیت طالب علم ایک سوال ہے کہ یہاں پہ اب کلیئر نہیں ہو رہا کہ مدت ملازمت میں توسیع کس قانون کس رولز کے تحت ہے، تو بحثیت ایک طالب علم مجھے آپ بتائیے گا کہ جو ماضی میں توسیع ہوئی، جیسے جنرل کیانی صاحب کا ہم نام لے لیتے ہیں کہ ان کی توسیع ہوئی تھی، تو وہ کیا توسیع ابو دا لا تھی، وہ کیا چیز تھی، اس کو ہم کیا نام دے سکتے ہیں آج کی ڈیٹ میں؟ دیکھیے ابھی آپ کو کچھ دن عرصہ پہلے 2 ممبرز جو تھے ہمارے جو ہے الیکشن کمیشن کے تعینات ہوئے، جسے چیف الیکشن کمیشنر نے لینے سے انکار کر دیا، جی ہاں، یہ کہہ کے کہ کیونکہ یہ پراپر طریقے سے نہیں آئے، لیکن کیونکہ اس پہ آئین پاکستان جو ہے وہ خاموش تھا، اس پہ یہ نہیں تھا کہ اگر دونوں فریقین کے درمیان اگر اتفاق نہیں ہوتا تو معاملہ کہاں پہ ریزالو ہوگا، اگر اپوزیشن اور حکومت کے درمیان اگر ان پہ اتفاق نہیں ہوا تو کہاں جایا جائے گا۔ تو پھر یہ معاملہ پھر چلا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ پھر یہی کہا کہ نہیں جائیں پارلیمنٹ سے ہی معاملے کو حل کروائیں۔ تو لگ یہی رہا ہے کہ یہاں پہ جو نقطے اٹھائے گئے ہیں، میرے بھائی عارف
माशाल्लाह बड़े हमारे कॉम्पिटेंट भाई हैं और बड़े भाई हैं। इन्होंने जो बातें की हैं बड़ी खूबसूरत बातें की हैं, और इसमें जब कोई लकुना रह जाते हैं, सुकम रह जाते हैं, तो अदालतें इसी मकसद के लिए जो हायर हमारे फोरम हैं होते हैं, वो इसको एक्सप्लेन करती हैं, इसकी तशरीह करती हैं, फिर वो एक कानून की शक्ल में सामने आ जाती है, फिर वापस उसको पार्लियामेंट में ही भेजा जाएगा। इसको जो भी अदालत इस पर लिखेगी, जो करेगी, अगर कोई इस तरह का मामला है, क्योंकि ये हेड ऑफ स्टेट का मामला चल रहा है, हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स का मामला चल रहा है, यहाँ पे बहुत सारे जो हैं इसमें आज जिस तरह पॉइंट आउट हुए हैं पॉइंट्स मिलिट्री लॉज के अंदर, इस तरह आईन पाकिस्तान जो है उसमें क्योंकि वाज़ेह इख्तियार तो है, प्राइम मिनिस्टर की समरी भेजेंगे उनको, सदर 243 के तहत जो अपॉइंट करेंगे, लफ्ज़ अपॉइंटमेंट वहाँ पे है आईन पाकिस्तान के अंदर। वहाँ पे ये नहीं है कि भाई उसमें कोई रिटायर्ड हो गया या नहीं हो गया, लफ्ज़ वहाँ पे अपॉइंटमेंट का है, अपॉइंट सदर कर सकते हैं, ये उनको इख्तियार है। अब सदर साहब ने जो दूसरी असम्बली जो अपॉइंट की है वो तो अभी स्टिल इन फील्ड है। अभी ये सारी बातें जो है कल इंशाल्लाह खुल आएंगी, लेकिन मैं बार बार आपके प्रोग्राम के वसासत से बसरा साहब भी बैठे हैं, ये हुकूमत तक बात को पहुँचाएँ कि खुदा के लिए इसकी, क्योंकि कल जो प्रोसीडिंग्स होनी है बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोसीडिंग्स होनी है, उनमें आपकी जो सरहदें हैं वो भी डिस्कस होंगी, आपके जो अंदरूनी खलफशार हैं, जो आपके अंदर दहशतगर्द फिर रहे हैं, उनकी भी सारी की सारी लिस्टें जानी है, क्योंकि बात ज़रब अज़ब से शुरू हुई थी, फिर रद्दुल फसाद शुरू किया था जनरल बाजवा ने। उस रद्दुल फसाद के नतीजे में आपके मुल्क के अंदर 90% जो है वो ख़त्म हुई है दहशतगर्दी। अब इंडिया के अंदर अगर आज बाजे बज रहे हैं कि जनरल जो है बाजवा की जो है तैनाती वो ख़त्म कर दी गई है, तो वो खुशियाँ दुश्मन क्यों मना रहा है? इसलिए कि ये उनके असाब पर सवार थे, ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन थी ये उन पे छाई। लेकिन बाजवा साहब कुछ सवाल भी तो उठे हैं ना सर, क्योंकि ज़ाहिर उनकी क्लैरिटी भी होगी, तो कुछ रिमार्क्स में दोबारा पढ़ के सुना देती हूँ नाज़रीन को, फिर आप अपना इस पर ज़रा बताइएगा, अपनी माहिराना राय दीजिएगा। कि ये कहा गया है कि ये भी देखना होगा हमें कि आर्मी चीफ और जनरल का ओहदा, इस पर हमें गौर करना होगा, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इन दोनों को क्या अलग नहीं किया जा सकता है। कहाँ लिखा है कि आर्मी चीफ जो है अपनी मुद्दत में खुद तौसी कर सकते हैं। फिर ये भी कहा गया कि जो तकर्रुरी है और जो तौसी है उसके वजह से नोटिफिकेशन मांगा था, लेकिन नोटिफिकेशन में ये कहीं नहीं लिखा कि जो मुद्दत में है उसमें तौसी कहाँ लिखा है, तो तौसी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया। सर तो ये टेक्निकल चीज़ें हैं, क्या इस पर गौर नहीं किया अटॉर्नी जनरल साहब ने? बाजवा साहब से मैं जरा हुकूमती मौक़िफ़ इसमें दे दूं ताकि फिर अच्छा ठीक है, आप दे दें फिर ये सवाल। दोनों लीगल एक्सपर्ट्स बैठे हैं, वो बात करेंगे। चले ठीक है। देखिए जो भी डिस्कशन हो रही है प्रोसीजरल इश्यूज पे हो रही है, टेक्निकलिटीज पे हो रही है, तो हम तो पहले से कह रहे हैं कि चूंकि ये चीज़ें आज तक डिस्कस नहीं हुई थी, प्रोसीजर वाजे नहीं हुए थे, टेक्निक अभी जो मुदस्सर भाई ने क्वेश्चन किया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि जब जनरल कियानी साहब की एक्सटेंशन हुई वो भी इसी तरह ही हुई थी, लेकिन चूंकि उसको टेकअप नहीं किया गया था, उसमें चीजें वाज़ेह नहीं की गई थी। अब अगर प्रोसीजर को ले डाउन किया जा रहा है, टेक्निकलिटीज को डिस्कस किया जा रहा है, तो ये तो मैं समझता हूँ कि ये तो इसमें आरिफ साहब की एक जो बात, आरिफ साहब ने कहा कि एक चीज के तो वो शीन काफ ठीक कर दिए गए, 8 सवाल जब कल किए गए, बाकी चीजों पे उस तरह से जोर न हुआ। कल रात तक यही था कि ठीक है जी मामला हल हो गए, कल अदालत में पेश किया जाएगा, वो क्लियर हो जाएगा। भाई आज जो चीजें ऑब्जर्वेशन आपने कहा ना वो ठीक कर दी गई, एक दिन मैं कह रहा हूँ कि ये सब कुछ नया हो रहा है, ये सब माजी में नहीं हुआ, ये चीज़ें डिस्कस नहीं हुई हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती के हवाले से रेगुलरिटीज़ या इरेगुलरिटीज़ या जो टेक्निकलिटीज़ थी, जो प्रोसीजरल इश्यूज थे, वो पास में कभी डिस्कस नहीं हुए थे। पहली दफ़ा अगर इसको टेकअप किया है अदलिया ने तो ये बहुत पॉजिटिव साइन है। वो चीज़ें आज जो ऑब्जर्वेशन आई हैं, जो अभी जैसे आरिफ साहब कह रहे थे कल शीन मीम काफ ठीक कर दी गई, आज जो चीज़ें आई हैं, आज हुकूमत का इजलास, यानी कि ये बिल्कुल सही, यानी पॉजिटिवली ले रहे हैं हम। ठीक है, मैं बाजवा साहब से सवाल जो मैंने करा था वो मैं ज़रा आगे बढ़ा के कर लेती हूँ। बाजवा साहब एक तो ये चीज़ जो रिमार्क्स दी हैं, दूसरी बात बसरा साहब पॉइंट उठा रहे हैं कि माजी में तो ऐसा नहीं हुआ, माजी में टेक्निकल चीज़ें डिस्कस नहीं हुई, ये तो पहली बार हो रहा है। तो पहली बार ही हो रहा है, लेकिन पहली बार ही क्यों हो रहा है? नहीं, गुजारिश ये है कि बसरा साहब ने जो बातें की हैं वो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पे नोटिस लिया है। पहले कभी किसी अदालत ने, जितने भी जर्नैल आते रहे, ख़ुद अपनी एक्सटेंशन देते रहे, करते रहे, बाद में आपने देखा जब मुशर्रफ साहब ने जो है, ये जब तक कमांड हवाले नहीं की जाती, उसका एक तरीका है, प्रोसीजर है आर्मी के अंदर कमांड हवाले करने का। अभी कमांड हवाले करने का इशू बहुत अहम होगा, क्योंकि उसमें अगर एक्सटेंशन गवर्नमेंट देती है
तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला अपनी जगह रह जाएगा। फिर गवर्नमेंट की देखना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट को कि हमें जो है ये पार्लियामेंट की तरफ रेफर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर कमांड का मामला कब, क्योंकि बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं जो अभी डिस्कस होने हैं कि जी अगर कमांड हवाले करनी है तो किस तरह उसका तरीकाकार क्या है, कौन फिर जनरल होगा अगर ओहदा खाली होता है तो, उसके बाद अगर कमांड वो हवाले नहीं करते या करते, उसके अलावा और जो बात कई तोसी का लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुआ है, एक्सटेंशन का लफ्ज़ जो है, ये वाकई इसमें कोई शक नहीं है, इसकी भी इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ही करेगी। और बाकी रह गया मामला जो प्रोसीजर है, प्रोसीजर पे बिल्कुल अभी तक जो है गवर्नमेंट पूरी तरह नाकाम हो चुकी है ये असिस्ट करने पे अदालत को। मैं ये समझता हूँ आज भी इनके पास बहुत बड़ा मौका मिल गया है, बहुत सारा टाइम मिल गया है, पूरी रात में काम कर लें, अभी भी ये लीगल एक्सपर्ट जो हैं उनको साथ बिठा के सब इस पे ज़रा गौर करें। और तमाम यही हमारे मुल्क की ये मिसाल नहीं, बहुत सारे मुल्कों की मिसालें हैं जिनके अंदर ये आर्मी चीफ की तैनाती के मामला आते रहे हैं और ये एक दफ़ा अब मामला सुप्रीम कोर्ट से अगर हल हो जाता है तो आइंदा ये जो बहुत इंपॉर्टेंट इशू जो है, एक मैं जो बात करने जा रहा हूँ कि किन हालात में किसी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी जा सकती है या तोसी की जा सकती है, इस बारे में डिसीजन कल होगी। और मैं समझता हूँ इस पे इनको मुकम्मल तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब जो हैं आसिफ खोसा साहब, वो एक बात तो क्लियर कर चुके हैं कि हम नहीं चाहते कि कोई किसी किस्म का इस तरह की हमारी ऑब्जर्वेशन या हमारा कोई फैसला इस तरह का हो जिससे कोई किसी अदारे को नुकसान पहुँचे। लेकिन ये ज़रूर उन्होंने इस बात को रिलाई कराया है वज़ारती कानून को थ्रू अटॉर्नी जनरल और हुकूमत को कि भाई इन मामलात को ये जो जहाँ जहाँ सुकम हैं हमारे अंदर, मिलिट्री लॉज के अंदर सुकम हैं और जहाँ जहाँ आईन पाकिस्तान के अंदर कहीं कोई बात रह गई है तो ये सारी बात अगर रूल्स में कोई तब्दीली करनी है या तो रूल्स आप बना सकते हैं या नहीं बना सकते, इस बारे में मुकम्मल तैयारी करके कल आएँ। तो काफ़ी है भाई साहब ने जो बात की ना नाकामी, तैयारी करने का मौका मिल गया है, अगर ये फिर भी आंखें बंद करके रहे बिल्कुल कामयाबी की बात जर्नल पे लगी हुई है। देखिए हम सब लोग इस बात इस वक्त पाकिस्तान के हालात को देख रहे हैं। मुझे आरिफ चौधरी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर कानूनदान। आरिफ चौधरी साहब, आप भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी हालिया जिम्मेदारियां संभालते रहे बार के, तो ये बार के अगर मामले के हवाले से आपने जैसे जिक्र भी किया, मैं उसकी तफसील थोड़ी सी जान रहे हैं। लाइसेंस मुअत्तल किया गया, उस वक्त वज़ीर कानून की हैसियत से उनको चाहिए था कि उस वक्त करवाया जाए, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को अटॉर्नी जनरल के सामने ले गए, अटॉर्नी जनरल साहब ने उस चीज़ को ख़त्म कर दिया। फिर ये मामला बार सुप्रीम कोर्ट में ले गई, कोर्ट ने कहा कि बार खुद इस मामले को हल करे। फिर उसके बाद 5 जो है वो लिखे गए वज़ीर कानून को, लेकिन 5वें पे उन्होंने कहा कि ये गैर कानूनी काम है जो बार ने किया है। उसके बाद ये मामला इंज़बाती कमेटी को चला गया, इंज़बाती कमेटी में जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं, अभी 10 अक्टूबर तक ये मामला वहाँ था। तो क्या अब इसमें इंज़बाती कमेटी में जब ये मामला मौजूद है और उस वक्त फ़रूक नसीम साहब अब कल पेश होते हैं, और बल्कि आज अभी देख भी लिया होगा आपने, सुप्रीम कोर्ट ने आखिर में ये बात की है चीफ जस्टिस साहब ने कि कल आप फ़रूक नसीम साहब अपना मसला हल करवा के आइएगा। उन्होंने कहा कि मेरा मामला क्लियर है, मेरा लाइसेंस बहाल है। उन्होंने कहा हम नहीं चाहते हैं कि साइड लाइन की चीज़ों में कल का सारा दिन गुजार दें। तो ये फ़रूक नसीम साहब की कानूनी आइनी हैसियत बहसियत वकील है सर? बात यह है कि जो इख्तियार है ना लाइसेंस सस्पेंड करने का जी, वो बार काउंसिल के पास है। अच्छा, यानी उसमें पाकिस्तान बार काउंसिल सुप्रीम कोर्ट के वकील का लाइसेंस मुअत्तल कर सकती है। अब जो वजूह हैं, अगर वो जस्टिफिएबल नहीं है, जुडिशियसली नहीं ट्रीट किया गया, इस मामले में यानी अदालत में भी जाया जा सकता है और वहाँ चैलेंज किया जा सकता है कि ये जो लाइसेंस मुअत्तल किया गया है ये गलत है, गलत फ़ैसला है, चूँकि पॉलिटिकली मोटिवेटेड वो फ़ैसला है, यानी वो सियासत उन्होंने ये जो रेफरेंस के हवाले से है फैसला जो उन्होंने दायर किया। तो मसला ये है, लेकिन जब तक उसके बारे में किसी कोर्ट का कोई फ़ैसला ना आ जाए उस वक्त तक पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से मुअत्तल किया गया जो लाइसेंस है उसकी वजह से आप उसके साथ पेश नहीं हो सकते अदालत में। उसे आपने कहीं ना कहीं से सेटिस्फाइड करवाना है। अटॉर्नी जनरल के पास इख्तियार नहीं है, अटॉर्नी जनरल मरकज़ में और सूबे में एडवोकेट जनरल
وہ یعنی پاکستان بار کونسل اور پنجاب یعنی پروونشل بار کونسل کے ایک یعنی سیریمونیل ہیڈز ہوتے ہیں، وہ کوئی اختیار جو ہے ان کے پاس نہیں ہوتا. اصل جو اختیار ہے وہ الیکٹڈ نمائندگان کے پاس ہوتا ہے. عارف صاحب میں یہی اس میں کہ اب معاملہ جو ہے صاحب وہ انضباطی کمیٹی کو بھجوایا گیا تھا 10 اکتوبر سے، تو جب وہاں پر انضباطی کمیٹی میں موجود ہے تو پھر کیا ان کا لائسنس اس وقت بھی معطل ہے؟ نہیں، بات یہ ہے کہ انضباطی کمیٹی کا کوئی اگر آرڈر ہوگا اس بارے میں تو پھر ہے نا معاملہ. یعنی اس میں تو ابھی تک مجھے تو نہیں معلوم کہ کیا فیصلہ ہوا ہے اور پاکستان بار کونسل نے کیا فیصلہ کیا ہے اور وہ معاملہ کس سطح پہ وہ کیا ڈیفنس پیش کرتے ہیں. لیکن آج جس اعتماد کے ساتھ پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین صاحب تشریف لائے اپنی باقی بار کونسل کے ممبران کے ساتھ، اور انہوں نے کھڑے ہو کے یہ بات کی، انہوں نے کہا جی کہ یہ پیش نہیں ہو سکتے چونکہ ان کا لائسنس ہم نے معطل کیا ہوا بار کونسل نے. تو اس ساری صورتحال میں ایک کل بھی فساد اور پریشانی والی بات تو ہوگی. نہیں تو عارف صاحب یہ بات پہلے نہیں معلوم تھی فروغ نسیم صاحب کو جب انہوں نے ایک خواہش کا اظہار کیا، پھر انہوں نے اپنی وزیر اعظم سے گفتگو بھی بتائی کہ انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کا احسان ہوگا کہ آپ یہ کیس لڑیں، تو یا ان کو نہیں معلوم تھی یہ بات کہ میرا لائسنس معطل ہے، میں نہیں لڑ سکتا؟ ہمارے یہ سارے لوگ احسانات اور یعنی شاباش پر رہتے ہیں، جو اصل ٹیکنیکل چیزیں ہوتی ہیں جنہیں ڈیل کرنا ہوتا ہے اسے نہیں کرتے. اور یہی آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس کیس میں، جو خامیاں دوبارہ پھر جس کا نوٹس لیا ہے چیف جسٹس صاحب نے اور انہیں پوائنٹ آؤٹ کرائی ہے، آپ کی سکرین پہ بھی وہ آ رہی ہے، میں نے بھی وہاں بیٹھ کے سنی کہ سبری میں کیا کہا گیا ہے، فیصلہ وہاں سے کیا آرڈر کیا آ رہا ہے. یعنی کئی توسیع لکھی ہوئی ہے، کئی دوبارہ تعیناتی لکھی ہوئی ہے. یہ ساری چیزیں ایسے ہو رہا ہے کہ جس طرح بہت تیزی میں سب کچھ ہو رہا ہے اور کوئی اس معاملے میں ذرا برابر دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ جو کاغذ جا رہے ہیں یہ کیا جا رہا ہے. یہ دیکھیں ناتجربہ کاری کی بات اس حد تک پلیڈ نہیں کی جا سکتی، کیونکہ گورنمنٹ ہر ایک کو ایک ہی دفعہ ملتی ہے. یہ ضروری تو نہیں ہے کہ یعنی نواز شریف صاحب کی طرح یا پیپلز پارٹی کی طرح دوبارہ گورنمنٹ ملے اور دوبارہ موقع. جس وقت آپ پرائم منسٹر ہے، آپ کے پاس گورنمنٹ ہے، اسی وقت آپ سے لوگ اس بات کی توقع کریں گے کہ آپ نے ہر چیز درست کرنی ہے. آپ وہاں جا کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب جس طرح بچہ ہے کہتا جی میں تو سر ابھی پہلے دن اسکول میں آیا ہوں، مجھے ٹائم دے دے، کل میں پڑھ کے آؤں گا، آج میں نہیں پڑھ سکا. نو، آپ الیکٹ ہوئے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے. آپ سے لوگوں نے، عدالتوں نے بھی یہی پوچھنا ہے. قانون آپ سے وہی توقع کرتا ہے جو ایک پروڈنٹ یعنی پرائم منسٹر سے. اور دونوں چیزوں میں اگر عارف صاحب کہ اٹارنی جنرل جو ہیں موجودہ وہ سابق بھی اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں، جو وزیر قانون ہیں وہ پہلے بھی وزیر قانون رہ چکے ہیں، تو اس میں ایسی کوئی معاملہ نہیں ہے کہ وہ کوئی نئی چیز ہو ان کے لیے، خاص طور پر اگر وزیر اعظم پہلی بار وزیر اعظم آئے ہیں. یہ بات آپ نے صحیح کہی. جی ہاں، صحیح آپ نے فرمایا. یہ دیکھیں کہ یعنی اٹارنی جنرل صاحب کو اپنی حیثیت کا اندازہ ہے کہ ہی از ناٹ پاکستان بار کونسل. جی وہ یعنی پھر اس کے بعد، اور یہ اس بات کا وزیر قانون کو بھی پتہ ہے، اور وہ وزیر قانون دلچسپ بات یہ ہے کہ خود وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل بھی رہ چکے ہیں. بالکل. یعنی یہ آفس بھی ان کے پاس، انہیں اپنی لیمیٹیشنز کا پتہ ہے، بار کونسل کے اختیارات کا پتہ ہے، اس کی کمپوزیشن کا پتہ ہے، اور اس میں اٹارنی جنرل کی حیثیت کا پتہ ہے کہ کیا اٹارنی جنرل پاکستان بار کونسل کے کیے گئے فیصلے کو معطل کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. تو اس لیے بالکل اس وقت جو ہے وہ سینئر لائر، سینئر قانون دان، وہ خود جو چیزوں کو دیکھ رہے تھے. اب دیکھنا یہ کہ کل جیسے چیف جسٹس صاحب نے فرمایا ہے کہ کل سارا جو سائیڈ لائن کا معاملہ اس میں ہم وقت نہیں گزارنا چاہتے، آپ اپنے معاملے کو حل کر کے آئیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کل کیا آپ ایک جملہ میں عرض کروں کہ کل اگر فرض کرو ایک جملہ، کل اگر صبح پاکستان بار کونسل والے اسی تمطراق کے ساتھ اور اسی جذبے اور جوش کے ساتھ آ جاتے ہیں، پھر کیا ہوگا؟ اور وہ یہی کام شروع کر دیتے ہیں. ٹائم تو دیکھیں نا بڑا لیمیٹڈ ہے، اور لیمیٹڈ ٹائم ہے، کل کا دن لاسٹ ہے، یعنی اور اسی میں وقت ضائع ہو جاتا ہے. بالکل عارف صاحب آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وقت ضائع نہیں ہونا چاہیے. ٹیکنیکل چیزوں کو دیکھنا پڑے گا نا، جو حکومت یا رکین ہے. بابر ڈوگر صاحب تمام تر چیزیں آپ کے سامنے چاہیے، رات سوچ لیں، بالکل سوچ لیں، ٹائم مل گیا ان کو، آج کی رات ہے پوری، سر جوڑ کے بیٹھے، بالکل سر جوڑ کے بیٹھے ہیں. اور چیف
जस्टिस साहब ने भी कहा है। डोगर साहब ने भी कह दिया है कि सर जोड़ कर बैठे आज इन चीजों की, डोगर साहब को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं, फैसला सही करें। डोगर साहब वाकई ये हुकूमती फॉल्ट है, ये जो चीजें पहले की गई उसको ठीक करके ही चले जाते जब समाअत होनी थी, वही टेक्निकल फॉल्ट्स थे जो पहले थे, उसके बाद अब एक बार फिर मौका दिया अदालत ने कि कल समाअत होगी, अब जो आपकी तैयारी है, जो आपके जवाब हैं वो आप करके आए पूरे। तो हुकूमत को तो वक्त मिल गया है लेकिन वक्त बहुत कम है। समैया, ये हुकूमत कॉमेडी ऑफ एरर्स कर रही है, गलतियों पे गलतियां कर रही है, इतनी नालायक इनकी ब्यूरोक्रेसी है कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। ये हाईएस्ट लेवल का इशू है, एक सेंसिटिव मामला है। आर्मी चीफ का आपने नोटिफिकेशन करना है, एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन करना है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से एक समरी जाती है जिसमें अपॉइंटमेंट लिखा हुआ है, जबकि प्रेसिडेंट ऑफिस जो है वो उसकी जो है उसको एक्सटेंशन की बात कर रहा है। अब प्रेसिडेंट हाउस का आप देख लें, हालात ये है कि वहाँ पर पिछले 1 साल से सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट नहीं है। लास्ट जो सेक्रेटरी शाहिद खान रिटायर हुए हैं उसके बाद एडिशनल सेक्रेटरी को चार्ज दिया हुआ है। जिस हुकूमत का पिछले 6 महीने से लॉ सेक्रेटरी कोई ना हो, एक एडिशनल सेक्रेटरी ना हो, तो मुझे बताएं कि वो कैसे चलेगी। हालात बेकार है। जब जो समरी जा रही है और उसके बाद जो प्रेसिडेंट नोटिफिकेशन कर रहा है तो प्राइम मिनिस्टर हाउस को उसके जो सेक्रेटरी है उनको पढ़ना चाहिए था, उसकी वर्डिंग को देखना चाहिए था। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से जो जा रहा है उसकी वर्डिंग को पढ़ना चाहिए था। ये सारा काम तो ब्यूरोक्रेसी का है। वहाँ पहले ये प्रोसीजर ये होता है 6 अफसर को कंसल्ट किया जाता है, सेक्रेटरी लॉ को कंसल्ट किया जाता है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है वो 6 ऑफिसर्स को एंगेज करते हैं, एडिशनल सेक्रेटरीज की एक पूरी टीम होती है जो 100 दफ़ा सिर्फ नोटिफिकेशन की वर्डिंग को पढ़ती है। यहाँ पर मैं तो हैरान हूँ कि ये किस तरह से ये गवर्नमेंट चल रही है, किस तरह से ये पाकिस्तान का इंतज़ाम चला रहे हैं, जो कि सिर्फ एक नोटिफिकेशन हो रहा है उसमें 50 गलतियाँ हैं। कैबिनेट जो है उसमें उसकी अप्रूवल ठीक नहीं है, नोटिफिकेशन प्राइम मिनिस्टर हाउस से कुछ और जा रहा है, प्रेसिडेंट हाउस से कुछ और जा रहा है। पहली तो बात ये कि प्रेसिडेंट हाउस में प्रिंसिपल सेक्रेटरी की अपॉइंटमेंट क्यों नहीं की जा रही, सेक्रेटरी लॉ जो है उसको क्यों नहीं रखा जा रहा, क्यों ये अहम सीटें खाली पड़ी हुई हैं। अगर ये सीटें खाली पड़ी हुई हैं तो फिर डिसीजन मेकिंग किस तरह से इन बड़े बड़े ऑफिस में हो रही है। ये तो एक बहुत बड़ा सवाल प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का अपना है कि वहाँ पर पूरे पाकिस्तान के हवाले से नोटिफिकेशन होते हैं, पूरे पाकिस्तान को वहाँ से चलाया जा रहा है और हालात ये है कि एक नोटिफिकेशन वहाँ पर ठीक हो नहीं सकता। बिल्कुल ये है कि वहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी, और जो इस वक्त उनकी पूरी लॉ टीम है वो हो गए, अटॉर्नी जनरल हैं, वजारत कानून है, तमाम के तमाम लोगों के आज जो है वो काम की कलई खुल गई। आरिफ चौधरी साहब ने जो आगाज़ में बात की कि एक सवाल के ऊपर तमाम तर काम कर लिया गया, उसकी शीन काफ ठीक कर लिए गए, जो बाकी सवालात थे उस पर ना तैयारी थी ना वो चीज़ें, लेकिन वो भी जब अदालत ने देखे पहले सेशन दूसरे तीसरे, तो चौधरी साहब क्या वजह है कि ये समझ रहे थे कि बस ये शीन काफ ठीक हुआ बकौल आपके तो मामला हल हो जाएगा? नहीं, मैं आपको एक अर्ज करूं कि जो हुकूमत या पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ रेटोरिक यानी पे यकीन रखे कि जी आप जितना ज़ोर ज़ोर से कहेंगे कि जी करप्शन, हम करप्शन को ख़त्म करने आए हैं, चोरों को डाकुओं को पकड़ने आए हैं, हम ये करने आए हैं, और वो समझे बिल्कुल अंदरूनी तौर पर ये हुकूमत ये समझ रही है या पॉलिटिकल पार्टी जिसका नाम PTI वो समझ रही है कि बस इसी वजह से हम वोट हम लेके आए हैं और यही हम मंत्रा पढ़ते रहेंगे, जहाँ जाएंगे यही बात कहेंगे, जी हम चोरों को नहीं छोड़ेंगे, NRO नहीं देंगे, इससे हमारा काम चलता रहेगा, बाकी चीज़ें जो है ना ये हमारी नहीं है। बाबा ऐसे नहीं होता। बात यह है कि ये एक फैक्टर है जो आप जिसकी तरफ आप निशानदेही करें उसमें भी आपका अपना रोल कोई इतना नज़र नहीं आ रहा। असल चीज़ आपकी जो है वो डिलीवरी है बाकी सारे मामलात में। उस डिलीवरी में गुड गवर्नेंस में आपके एडमिनिस्ट्रेटर जो हैं वो आपकी नुमाइंदगी करते हैं, किस तरह के लोग आपने रखे हुए हैं। आगे जो कुछ हो रहा है, मिसाल के तौर पर आप अगर चीफ मिनिस्टर रखा हुआ है, हमें गर्ज नहीं कि चीफ मिनिस्टर की शक्ल है, तो ये देखना चाहते हैं कि चीफ रिफॉर्म कैसे कर रहा है। अगर थाना कल्चर तब्दील नहीं होता, अगर लोगों के साथ वही असर होता है जो पहले होता था, अगर यानी अस्पतालों में वही चीज़ें यानी पहले से ख़राब हो रही हैं, अगर सड़कें टूट रही हैं, अगर यानी बीमारियां बढ़ रही हैं और आपके पास सिवाय गुफ्तगू के आप कोई जवाब नहीं है, तो लोग आपको माफ़ नहीं करेंगे। आप देखें, आप ऊपर से कहते हैं जी ट्रिकल डाउन असरात भी हमने देखे, हमने बड़ी बड़ी यहाँ गुफ्तगुएँ सुनी माहिरीन मईशत की जो IMF के परवरदा होते हैं, लेकिन अमली तौर पर जो शख्स जिसके मुंह में नवाला जाना है, जिसने सांस लेनी है, उसके सांस में गंदगी है,
ہے اس کے سانس میں پولیوشن ہے, اس کا نوالا جو ہے وہ غیر خالص جا رہا ہے, نوالا لینے کے قابل نہیں رہ رہا, اور اس کو ہر ضرورت کی چیز جو ہے وہ انتہائی اس کی دسترس سے باہر ہو رہی ہے. پھر آپ کی یہ ساری گفتگو جو ہے یہ ساری بے معنی ہے. آپ دیکھیں کہ یہ جو آپ کی پرفارمنس نظر آ رہی ہے سپریم کورٹ میں, آپ کی کارکردگی اس چیف آف آرمی سٹاف کی تعیناتی کے معاملے میں, آپ کی جتنی چیزیں میں نے جیسے پہلے عرض کیا تھا نا کہ وہ شین کاپ بھی صحیح معنوں میں درست نہیں ہو سکا. یعنی اپنے طور پر یہ کبھی پوری کرنے کی کوشش کی کہ جناب ہم نے ساری کیبنٹ کو بٹھا کے ان کے دستخط کروا لیے ہیں, جناب سمری جو ہے پرائم منسٹر کے ذریعے جا رہی ہے, بعد میں پریزیڈنٹ کے, لیکن اس کے باوجود الفاظ پہ غور نہیں کیا کہ الفاظ کون سے پرائم منسٹر کی طرف سے جا رہے ہیں, اور کیبنٹ کے پاس جو آئی ہے پرپوز سمری اس میں کیا ہے, اور پریزیڈنٹ جو کر رہے ہیں وہ کیا بھیج رہے ہیں. اس لیے کہ جس طرح ڈوگر صاحب نے نشاندہی کی, جہاں آپ کے ماہرین ہر سطح پہ بیوروکریٹس موجود ہوتے ہیں جن کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ انہوں نے یہ ہر چیز دیکھنی ہوتی ہے, اور اس کے بعد آپ کے جو بیوروکریسی کے اوپر جو آپ کی یہ جو منسٹرز ہیں. تو عارف صاحب یہ جو ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا, یہ جان بوجھ کر نہیں کیا جا رہا یا پھر یہ غلطیاں ہو رہی ہیں؟ نہیں, یہ کسی کی جہالت کو آپ اسے یہ نہ کہیں کہ جی وہ جان بوجھ کے ایسا کر رہے ہیں. مجھے تو لگتا نہیں ہے کہ ان کے اندر کوئی ایسی صلاحیت موجود ہے, چونکہ ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں جو ہم سوچ نہیں سکتے تھے کبھی پچھلے حکمرانوں سے. آپ دیکھیں کہ ابھی پچھلے دنوں میں نے شاید آپ کو بتایا بھی تھا, گلگت بلتستان کا کیس اب کل کو کھلنے والا ہے. وہاں آپ نے جج ایک ایسا اپوائنٹ کیا ہے جس کا کوئی تجربہ نہیں ہے. وہاں لوگوں کے ساتھ آپ جو لوکلز ہیں ان کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں, اور یہ میں نے ان کے منسٹر کو اور ان لوگوں نے بھی منسٹرز کو, پرائم منسٹر ہاتھ سب تک وہ پہنچے ہیں کہ جناب دیکھیں ہم گلگت بلتستان کے لوگ ہیں, ہمارا بھی زندہ رہنے کا حق ہے. یہ باہر سے آپ ساری لا رہے ہیں بیوروکریٹس, باہر سے افسر ہمارے اوپر, اور ایک بڑے ادارے میں سپریم اپیلیٹ کورٹ میں ساری تعیناتیاں کوئی انہوں نے 54 بتائی ہیں کہ وہ آپ نے غیر قانونی کی ہوئی ہے. جج بھی ہمارے نہیں لگتے. یہ چیزیں جو ہے پرائم منسٹر کی نظر میں نہیں آتی. کیا انہیں پہلے تو کہتے جی انہیں پتہ نہیں تھا, لیکن جب لوگ چیخ رہے ہیں اور اتنے مظاہرے, وہاں کی اسمبلی نے ریزولوشن کیا ہے, وہاں کی بار کونسل نے ریزولوشن کیا ہے, اور وہاں مسلسل مظاہرے ہوئے ہیں, دھرنے ہوئے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے, دھرنوں والوں کے خلاف, اور جن کی وجہ سے دھرنے ہیں ان کے خلاف کسی کے کانوں پہ جوں تک نہیں ریگ رہی. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ بے حسی ہے, اور اس انداز کی بے حسی ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو لے ڈوبے گی. اس طرح گورننس نہیں ہوتی, اس طرح معاملات نہیں چلتے. بالکل صحیح ہے. بابر ڈوگر صاحب, اس وقت بیوروکریسی ہے, چاہے وہ فیڈرل کے اندر ہو چاہے صوبوں کے اندر ہو, وہ بیوروکریسی کی تبدیلیاں بھی ہو رہی ہیں, اور بیوروکریسی جس طرح سے چلانے کی کوشش بھی کر رہی ہے سارے معاملات کو چلاتے ہوئے, وہ بہت بہتر نہیں ہے. کیا وجہ ہے کہ بیوروکریٹ تو بہرحال تجربہ کار ہی وہی لوگ ہیں, یا کچھ اور معاملہ چل رہا ہے اس حکومت کے ساتھ؟ مدثر, اس سے پہلے جو گورنمنٹ تھی, پھر پارٹی 5 سال فیڈرل گورنمنٹ میں رہی ہے, پنجاب, اس کے بعد پی ایم ایل این 5 سال جو ہے وہ فیڈرل پنجاب گورنمنٹ میں رہی ہے. آپ ان کی پالیسی سے اختلاف کر سکتے ہیں, لاکھ چیزوں پہ اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح کی کامیڈیز, اس طرح کے ایررز ان کے دور میں نہیں ہوتے تھے. جو سینئر 3 بیوروکریٹ تھے ان کو بڑی پوزیشن پہ بٹھایا جاتا تھا. اگر نواز شریف ہے تو ان کے ساتھ ناصر کھوسا تھے, ان کے ساتھ جاوید اسلم تھے. یہ سینئر 3 آفیسر تھے جنہوں نے مختلف پوزیشن پہ ٹائم گزارا ہوا تھا. ایک سمری کو, ایک نوٹیفیکیشن کو 50 دفعہ پڑھا جاتا تھا, اس پہ کنسلٹیشنز کی جاتی تھیں, اس کے بعد وہ پرائم منسٹر کی ٹیبل پر پہنچتا تھا. اب مسئلہ یہ کہ آپ کسی کو الزام نہیں دے سکتے. اگر پرنسپل سیکرٹری وہاں پر اعظم خان ہے تو اس کی اپوائنٹمنٹ عمران خان نے خود کی ہوئی ہے. اگر وہاں پر ایڈیشنل سیکرٹریز کی ٹیم ہے تو اس کی اپوائنٹمنٹ عمران خان نے خود کی ہوئی ہے. انہوں نے اپنی وہاں پر بہترین لوگ ہونے چاہیے تھے. اس ایشو پر پرنسپل سیکرٹری کو اڑا دینا چاہیے کہ کس طرح سے یہ پاسبل ہے کہ عمران خان صاحب کے سمری کچھ بھیجی جا رہی ہے. اب پریزیڈنٹ ہاؤس میں سیکرٹری ہے ہی نہیں ہے. پچھلے 1 سال سے پریزیڈنٹ ہاؤس میں سیکرٹری نہیں ہے. وہاں پر ایک
खातून को एडिशनल चार्ज दिया हुआ है सेक्रेटरी का। आप मुझे बताएं जहां पर इस तरह एडॉकिज्म से चीजें चलाई जाएंगी तो वहां पर क्या काम होगा। सेक्रेटरी लॉ, इसमें सबसे अहम रोल सेक्रेटरी लॉ का था। ये वो लोग हैं जिन्होंने नोटिफिकेशन को, समरीज को, ये इसी ब्यूरोक्रेसी को चाहिए, इनको चाहिए था, प्रिंसिपल सेक्रेटरी को चाहिए था कि जनरल कियानी की जो एक्सटेंशन हुई थी वो सारी समरीज निकलवाता, उसको पढ़ता, उसको देखता, एक टीम कॉन्स्टिट्यूट करता जो उसके मुताबिक नोटिफिकेशन बनाते, उस प्रोसीजर को अपनाते। आप तो ये आइडियल सिचुएशन बता रहे हैं ना बाबर साहब, वो तो ये सूरत-ए-हाल हुई कि सदर के पास बाद में जा रही है, वज़ीर आज़म साहब के पास पहले आ रही है, पहले उधर जा रही, यही मामला हल नहीं हो पाए हैं। और फिर काबीना के हवाले से जो कल सवाल उठाया गया 11 लोगों को, उसके जवाब नहीं था। आप तो आइडियल सिचुएशन की बात करें, ऐसा होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो फिर क्या प्रिंसिपल सेक्रेटरी, क्या सेक्रेटरी लॉ, तमाम लोग वो जितनी भी टीम्स हैं वो फिर क्या सोई रही हैं बैठ के? मुदस्सिर, सेक्रेटरी लॉ, जिस गवर्नमेंट का सेक्रेटरी लॉ ही ना हो, आप देख ले कि वो गवर्नमेंट क्या काम कर रही होगी। जो मिनिस्टर साहब हैं उनकी जो परफॉर्मेंस है वो आपके सामने आ गई कि कल वो रिजाइन करके चले गए कि जी मैं आर्मी चीफ जो है उसको डिफेंड करूंगा और उसका अपना जो लाइसेंस है वो कंट्रोवर्शियल हुआ है। ये इनकी जहानत का आप अंदाज़ा लगा लें इस चीज़ से कि ये कितने ज़हीन लोग हैं और किस तरह से ये फंक्शन कर रहे हैं। अब और उस मिनिस्टर के नीचे सेक्रेटरी लॉ ही कोई नहीं है, तो जिस गवर्नमेंट का सेक्रेटरी लॉ ही कोई नहीं होगा, आप अंदाजा लगाएं कि वहां पर फिर इसी तरह के नोटिफिकेशन सामने आएंगे। पहली गवर्नमेंट्स एक एक फुल स्टॉप, एक एक कोमा पे वहां पर डिबेट्स होती थी कि प्राइम मिनिस्टर के पास ये चीजें जानी है और एक खौफ होता था, एक डर होता था कि अगर कोई कोमे की फुल स्टॉप की भी गलती हो गई, क्योंकि ये बड़े सेंसिटिव नोटिफिकेशन है। यहाँ पर जब कोर्ट में जाते हैं कोमे और फुल स्टॉप तक चीजें डिस्कस होती हैं और आप यहाँ से अंदाजा लगाएं कोमा फुल स्टॉप तो एक तरफ रह गया कि प्राइम मिनिस्टर हाउस से जो समरी जाती है वो। लेकिन डोगर साहब अभी तो मौका मिला है ना, अदालत ने मौका दे दिया है हुकूमत को। आपको क्या लग रहा है, हुकूमत अब कोई काम कर लेगी इस पर या नहीं करेगी अब भी? जी डोगर साहब, मुझसे पूछा आपने? जी बिल्कुल बिल्कुल आपसे है। जी जी नहीं, सवाल आप दोबारा सवाल। डोगर साहब मैं यही सवाल कर रही हूँ कि अभी तो मौका दे दिया है ना अदालत ने कि भाई आप जो काम ना कर सके पहले, जो आप पहले भी ना कर सके, आज भी ना कर सके, अब वो आप कर लें, लेके आ जाए तैयारी करके पूरी। आज आपको लग रहा है अब भी तैयारी ऐसी होगी कि कल कुछ बेहतर हो जाए? देखिए, अब अदालत की जो क्यूरीज हैं वो सामने आ गई हैं, अदालत की ऑब्जर्वेशन जो है वो सामने आ गई हैं। अब इनको अब भी अगर ये बेवकूफ़ियाँ मारें तो फिर तो इनका अल्लाह ही हाफिज़ है। सिचुएशन इनके सामने है, लेकिन अब इसमें तो चौधरी साहब भी ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं कि लीगल पोजीशन क्या है। बिल्कुल, मैं अदालत क्या ये चाह रही प्रोग्राम क्लोज करने में क्विकली चौधरी साहब से, कल की सिचुएशन आपको लग रहा है कि हल की जानिब जा रही है? अब ये जो समरी में तब्दीलियां हैं या तसीह उसकी जो है इस्लाह है, वो तो इतनी जल्दी मुमकिन नहीं है कि दोबारा वो सारे के सारे लफ्ज़ और जो कहा गया है वो सारे के सारे शामिल हो सकें। और इसी तरह सारा मामला चूँकि कैबिनेट की मीटिंग होना, फिर उसके बाद समरी, वो चूँकि सारे का सारा प्रोसीजर जो है वो चंद घंटों में शायद ये कर लें तो ये बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन जो अदालत ने कहा है, अदालत ने साथ ये कहा है कि ये हमारे तीन कंसर्न हैं। तीसरा कंसर्न पहले दो से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, पहले दो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उन कंसर्न्स को हुकूमत को देखना होगा। आज हुकूमत को वक्त दिया अदालत ने, कल सुबह के लिए ये समाअत जो है वो मुलतवी। शुक्रिया आपका दोनों हजरात का, बाबर डोगर साहब आपका भी, आरिफ साहब आपका भी। और इसी के साथ ही ट्रांसमिशन का वक्त खत्म होता है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।